अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अकरम खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अकरम ऑफिशियल 77। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक इंतहाई अफसोसनाक खबर लेकर आया हूं और वो खबर ये है कि पाकिस्तान के नामवर विलन अदाकार हुमायूं कुरैशी साहब का इंतकाल हो गया है। दोस्तों, मैं कल रात सो रहा था और अचानक रात के 1 बजे मैं जाग जाता हूँ और मैं मोबाइल ऑन करके जब यूट्यूब पर आता हूँ तो मेरे सामने एक चैनल आता है और चैनल पर एक मैं थंबनेल देखता हूँ और उस पर लिखा हुआ था कि हुमायूं कुरैशी साहब का इंतकाल हो गया है। ये खबर सुनकर दोस्तों मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मुझे इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हुई जिस तरह के अपना कोई खूनी रिश्तेदार फौत हो जाता है। दोस्तों, आपको पता है कि ये जो चैनल मैंने बनाया है अकरम ऑफिशियल 77, ये सिर्फ और सिर्फ हुमायूं कुरैशी साहब की वजह से मैंने बनाया है, क्योंकि आपको याद होगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैं इधर मियाँ वाली से लाहौर में जौहर टाउन में हुमायूं कुरैशी साहब से मिलने के लिए जाता हूँ और मैंने आपको बताया था कि मैं बचपन ही से हुमायूं कुरैशी साहब का फ़ैन हो गया था। ये 1994 की बात है और उस वक्त मैं क्लास 4 में पढ़ता था और मैं उधर अपने बाप के पास गया था मिलने के लिए लाहौर में। मेरा बाप वहाँ ट्रांसपोर्ट में मुलाजमत करता था, तो प्रोग्राम बना था मेरे कज़न का और भाई का और मेरे चचा का, तकरीबन हम 5 बंदे थे। उस वक्त मैं 4ठी जमात में पढ़ता था, तो सिनेमा का प्रोग्राम बना था। तो मेरे लिए सिनेमा एक नई चीज़ थी और उस वक्त रीगल सिनेमा लाहौर में जो फिल्म चल रही थी उस फिल्म का नाम था बिल्लू बादशाह। ये सुल्तान राय और हुमायूं कुरैशी साहब की एक सुपर हिट फिल्म थी और इस फिल्म के अंदर मैंने हुमायूं कुरैशी साहब को देखा था और इसमें हुमायूं कुरैशी साहब विलन होते हैं और इसकी ड्रेसिंग या ब्लैक होती है या फिर ब्लू होती है और इसके साथ जो 4-5 गुंडे होते हैं उनकी जो ड्रेसिंग होती है वो रेड कलर में होती है। और इस फिल्म के अंदर हुमायूं कुरैशी की जो अदाकारी थी उसने मुझे बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस किया, ख़ास तौर पर उसका वो स्टाइल जिसमें वो सिर्फ एक शीशा यहाँ से उठाकर यहाँ आँख में डालते हैं और आँख बंद करके इस तरह देखते हैं। तो ये वो एक इम्प्रेशन था जो मेरे दिल के अंदर बैठ गया और मैं इसका फ़ैन हो गया था। फिर मैंने इसकी बहुत सी फिल्में देखी, तकरीबन कोई शायद ही ऐसी फिल्म हो जो मैंने इसकी ना देखी हो और मेरे अंदर बचपन से ये ख्वाहिश रही थी कि मैं हुमायूं कुरैशी साहब से काश के मिल लूँ। तो कई साल गुजर गए, बचपन गुजर गया, लड़कपन गुजर गया, जवान हो गए और अब बुढ़ापे की तरफ जा रहे हैं। तो मेरी उम्र तकरीबन 40 साल है। तो मैंने फैसला कर लिया था कि हुमायूं कुरैशी साहब से मुलाकात करूंगा। तो अल्लाह ताला ने मेरी ये ख्वाहिश पूरी फरमाई कि एक यूट्यूब चैनल पर मैंने हुमायूं कुरैशी साहब का इंटरव्यू देखा था और उसके घर के सामने जो नंबर प्लेट थी वो मैंने उसका स्क्रीन शॉट ले लिया था। तो उस स्क्रीन शॉट के ज़रिए मैं मियाँ वाली से लाहौर पहुँचा और लाहौर से जौहर टाउन और जौहर टाउन में मैंने हुमायूं कुरैशी साहब को ढूंढ लिया था और मैंने 2022 में हुमायूं कुरैशी साहब से पहली मुलाकात की थी और इसी चैनल पर अकरम ऑफिशियल 77 पर वो वीडियो मौजूद है, आप देख सकते हैं। इसके बाद 2023 में भी मैंने कोशिश की थी कि मैं हुमायूं कुरैशी साहब से मुलाकात करूंगा, लेकिन कुछ मजबूरियों की वजह से मैं मुलाकात ना कर सका। इसके बाद 2024 में मैंने दोबारा हुमायूं कुरैशी साहब से मुलाकात की
اور میں نے باقاعدہ طور پر ہمایوں قریشی صاحب سے باتیں بھی کی ہیں اور ہمایوں قریشی صاحب مجھ سے فرینکلی باتیں کر رہے ہیں، اور آپ اس چینل پر اکرم آفیشیل 777 پر یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ وہ ویڈیو ہے جو پورے پاکستان میں وائرل ہوئی ہے اور آج تک اس کے ویوز آ رہے ہیں، اور یہ تقریباً 3,50,000 ویوز تک پہنچ گئی ہے۔ اور دوستو یقین کرو کہ پورے پاکستان سے بڑے بڑے شہروں سے مجھے کالز آئی ہیں۔ وہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، صرف اور صرف ہمایوں قریشی صاحب کا کمال ہے، کیونکہ پورا پاکستان مجھ سے محبت کرتا ہے۔ مجھ سے تو اس لیے کال کرتے تھے کہ پلیز دوست آپ ہمیں ہمایوں قریشی صاحب کا ایڈریس بتا دیں، ہم بھی ان سے ملنا چاہتے ہیں۔ تو ہمایوں قریشی صاحب کی میں نے تقریباً 5 ویڈیوز بنائی تھیں، اور 5 میں سے 2 ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں۔ ان میں سے ایک ویڈیو 3,50,000 ویوز پر پہنچی ہے، اور جو دوسری ویڈیو یعنی جو پہلی ویڈیو وائرل ہوئی تھی وہ 1,65,000 تک پہنچی ہے۔ تو دوستو میرے جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں وہ صرف ہمایوں قریشی صاحب کی وجہ سے ہیں، کیونکہ وہ سارے اسی کے فین ہیں۔ اب اس چینل کے تقریباً 9,000 سبسکرائبرز بن چکے ہیں، تو تقریباً سارے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں وہ ہمایوں قریشی صاحب کی وجہ سے ہیں۔ تو یعنی کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم سارے کے سارے میں سمیت ہمایوں قریشی صاحب کے فینس ہیں۔ ہمایوں قریشی صاحب ہمارے پیر ہیں، اور ہم سب پیر بھائی ہیں۔ ہم سب ہمایوں قریشی صاحب سے بہت ہی زیادہ محبت کرتے ہیں، ان کے عاشق ہیں، اور ہمایوں قریشی صاحب ہمارا محبوب ہے۔ تو دوستو جب یہ خبر میں نے سنی کہ ہمایوں قریشی صاحب جو کہ میرے بہت ہی پیارے دوست ہیں، میرے ہیرو ہیں، اور میں ان سے متاثر ہو کر ایک ٹیچر ہو کر میں خود ایکشن ڈرامے بناتا ہوں۔ ایکشن ڈراموں کا میرا اپنا ایک پیج ہے، ایک چینل ہے، وہ بھی میں کبھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو دوستو جب یہ خبر مجھ تک پہنچی کہ ہمارے ہیرو، ہمارے بزرگ، ہمارے بہت ہی پیارے اداکار ہمایوں قریشی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اتنا افسوس ہوا، اتنا دکھ ہوا، جس طرح کہ آپ کا کوئی خونی رشتہ دار فوت ہو گیا۔ تو اسی وقت میں نے سرچ کرنا شروع کر دی۔ میں نے یوٹیوب پر سرچ کیا، میں نے گوگل پر سرچ کیا، کروم پر سرچ کیا، لیکن مجھے کوئی بھی ایسی خبر نہ ملی کہ ہمایوں قریشی صاحب اللہ نہ کرے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس کے بعد میں نے ان کی ایک فیملی ممبر ہیں جو میرے دوست ہیں، میں ان کے سیکرٹ رکھنے کے لیے میں نام نہیں لوں گا، تو میں نے ان کو کال کی، اور اس نے مجھے بتایا کہ ہمایوں قریشی صاحب صحیح سلامت ہیں۔ تو مجھے حوصلہ مل گیا اور مجھے خوشی ہوئی، لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہوا کہ یہ یار کیسے لوگ ہوتے ہیں کہ اپنے آپ کو فیمس کرنے کے لیے، اپنی ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے اگلے کی عزت کی پرواہ نہیں کرتے، اگلے کے وقار کی پرواہ نہیں کرتے، اور زندہ بندے کو مار دیتے ہیں۔ تو دوستو یہی بات آپ سے شیئر کرنی تھی کہ یوٹیوب پر جو خبریں آ رہی ہیں اور تھمبنیل لگے ہوئے ہیں کہ ہمایوں قریشی صاحب فوت ہو گئے ہیں، تو یہ بالکل ہی جھوٹ ہے۔ ہماری دعا ہے کہ ہمایوں قریشی صاحب کو اللہ پاک لمبی عمر عطا فرمائے اور اچھی صحت سے نوازے۔ اس کے ساتھ ہی اکرم خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔